कराची में आती जदगी का एक और वाकया, एक फैक्ट्री में आग लग गई। नासिमाबाद में गत्ता फैक्ट्री में आग लगी। फायर ब्रिगेड की 7 गाड़ियों ने रेस्क्यू अमल में हिस्सा लिया। आग पर काबू पा लिया गया। कूलिंग का अमल जारी है। लाहौर में भी आती जदगी। गुलबर्ग में एक होटल में आग भड़क उठी। हादसे के वक्त होटल में निजी कॉलेज का इवेंट जारी था। इत्तला मिलने पर रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच गई। रेस्क्यू फायर फाइटर आग बुझाने में मसरूफ। आग होटल के बेसमेंट में लगी। 3 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार को ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का टेलीफोन। दोनों रहनुमाओं के दरमियान खित्ते और आलमी उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का पाकिस्तान की भरपूर सिफारती हिमायत पर शुक्रिया। ईरान से मुतल्लिक़ करारदाद पर अक़वाम मुत्तहिदा इंसानी हुकूक़ काउंसिल में पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सराहा गया। अब्बास अराग़ची का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ हुकूमत पाकिस्तान और अवाम के लिए ख़ुसूसी पैगाम। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा ने पाकिस्तान की मुस्तक़िल हिमायत को काबिल क़दर करार दे दिया। पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात मज़ीद मज़बूत बनाने के आज़म का इज़हार किया गया। कराची में फारूक सितार की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर सीनियर वज़ीर सिंध शजीलिना मेमन का रद्द-ए-अमल। कहा, हकीकत को मसख़ नहीं किया जा सकता। गुल प्लाजा से मुतल्लिक़ गैर कानूनी लीज और रेगुलराइजेशन के फैसले 18वीं तरमीम से पहले किए गए। इन दिनों फारूक सितार मेयर थे। इन्हीं फैसलों ने बाद में सान्हे को जन्म दिया, जिस पर जिम्मेदार अफराद आज इखलाकी और सियासी तौर पर जवाबदेह हैं। पीटीआई ने मुल्क जाम करने की कोशिश की तो नताइज मुख्तलिफ होंगे। पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान में कोई एहतजाज नहीं होगा। कोऑर्डिनेटर खैबर पख्तूनख्वा इख्तियार वली खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सड़कें और रेलवे ट्रैक जाम करने की इजाजत नहीं देंगे। पीटीआई ने अमन खराब करने के लिए कॉल दी। केपी में पीटीआई वाले सरकारी मशीनरी इस्तेमाल करेंगे। मुल्क के बालाई इलाकों में मजीद बर्फबारी की पेशगोई। खैबर पख्तूनख्वा में रात से मंगलतर बारिश और बर्फबारी का इम्कान। इंतजामिया को अलर्ट रहने और पेशगी इक़दाम की हिदायत जारी। सवा, चित्राल, नारान, कालाम समेत मुख्तलिफ इलाकों में बर्फबारी होगी। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के पहाड़ी इलाकों में भी शदीद बर्फबारी मुतवक्के। NTMA के मुताबिक पहाड़ी इलाकों में बर्फानी तोदे गिरने का खतरा बढ़ गया। आवाम को गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत। लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, मुल्तान, पेशावर, मर्दान, कोहाट समेत मुतअद्दिद शहरों में बारिश की पेशगोई। लाहौर सब्जाजार में शेर का बच्चे पर हमले का मुकदमा दर्ज। मुकदमा SHO सब्जाजार बिशारत की मुद्दत में दर्ज किया गया। पुलिस के मुताबिक मुतासरा बच्चा हल तोड़ने के लिए फार्म हाउस में गया। मुलजमान ने मुतासरा खानदान को रकम अदा करके माली मुआवनत की। मुतासरीन कानूनी कार्रवाई से गुरेजा हैं। मुतासरीन की जानिब से कार्रवाई न करवाने पर पुलिस मुकदमे की मुद्दई बन गई। और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में तालीम का दिन। तालीम का फ़रोग़, हुसूल तालीम की राह में हाल मुश्किलात का जायज़ा लेना मकसद। इस साल आलमी यौम तालीम को तालीमी कामयाबियों में नौजवानों का किरदार का उन्वान दिया गया। वज़ारत तालीम की 2021-22 का डेटा पर मबनी रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 2 करोड़ 62 लाख बच्चे स्कूल जाने से महरूम। अरबाब इख्तियार की ज़रा सी तवज्जो इन फूलों को ज़माने की धूल बन जाने से बचाया जा सकता है। बसंत के खिलाफ केस। CPO लाहौर ने लाहौर हाई कोर्ट में रिपोर्ट जमा करवा दी। 2024 से 2026 तक पतंगबाजी पर मजमूई तौर पर 5,915 मुकदमा दर्ज किए गए। 2025 में पतंगबाजी के खिलाफ 1,918 मुकदमात, एक शहरी जाँ बहक हुआ। 2026 में अब तक 463 मुकदमा दर्ज, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। पतंगबाजी से मुतालिक बनाए गए कानून पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जाएगा। किसी भी गैर कानूनी इक़दाम के खिलाफ फौरी और मौसर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। लाहौर जौहर टाउन से निजी कॉलेज के CEO की रिहाई से मुतल्लिक अहम इंकशाफ। ज़राए के मुताबिक अगवाकारों ने मुग़वी आबिद वज़ीर को CCD के हवाले खौफ से रिहा किया।
پولیس کو بیان میں کہا کہ اغواکاروں نے بس پر بٹھا کر کرایہ بھی خود دیا تھا۔ ملزمان نے کہا CCD کو یہ بتائیے گا کہ کسی نے اغوا نہیں کیا۔ ملزمان نے مغوی کے ورثاء سے 16 کروڑ تاوان کا مطالبہ کیا تھا۔ عابد وزیر کو بدھ کے روز اغوا کیا گیا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کے قریب پہنچ گئے ہیں، جلد گرفتار کریں گے۔ افغان مہاجرین یورپ کے لیے سنگین سیکیورٹی رسک قرار۔ سویڈن نے یورپی ممالک سے سخت ایکشن کا مطالبہ کر دیا۔ جرائم میں ملوث افغان مہاجرین کو ملک بدر کرنے کا الٹیمیٹم۔ مشترکہ یورپی دستاویزی نظام اور چارٹر فلائٹس کے ذریعے فوری بے دخلی کی تجویز بھی سامنے آ گئی۔ سویڈش وزیر کا کہنا ہے جرائم پیشہ مہاجرین یورپی معاشروں کا حصہ نہیں بن سکتے۔ گرین لینڈ خطرات کی لپیٹ میں ہے، حکومت کے عوام سے اشیاء ضروریہ ذخیرہ کرنے کی اپیل۔ صدر ٹرمپ کی دھمکی کے بعد گرین لینڈ حکومت نے عوام سے کہا ہے کہ وہ کم از کم 5 دن کے کھانے اور پانی کا ذخیرہ رکھیں۔ 3 لیٹر پانی فی فرد روزانہ کی مقدار محفوظ کریں۔ یہ ایک بحران کی حالت کے لیے تیار رہنے کی احتیاطی تدابیر ہے، کیونکہ ہر ممکن صورتحال کے لیے تیاری ضروری ہے۔ برطانوی وزیر اعظم نے صدر ٹرمپ سے معافی مانگنے کا مطالبہ کر دیا۔ نیٹو فوجیوں بارے ٹرمپ کے بیان کو توہین آمیز قرار دے دیا۔ کیئر سٹارمر نے کہا کہ صدر ٹرمپ کے اس بیان کو انتہائی افسوسناک سمجھتا ہوں۔ اگر میں نے اس طرح کی بات کی ہوتی یا ایسے الفاظ استعمال کیے ہوتے تو میں یقیناً معذرت کرتا۔ امریکہ نے ٹرمپ کے نیٹو سے متعلق بیان پر برطانوی تنقید مسترد کر دی۔ وائٹ ہاؤس نے کہا کہ ٹرمپ درست کہتے ہیں، نیٹو کے لیے امریکہ نے سب سے زیادہ قربانیاں دیں۔ امریکی فوج کا بحر الکاہل میں ایک اور کشتی پر حملہ، 2 افراد ہلاک جبکہ ایک زندہ بچ جانے والے کی تلاش جاری۔ امریکی ساؤدرن کمانڈ کے مطابق کشتی منشیات سمگلنگ کے معروف راستے پر سفر کر رہی تھی۔ ستمبر سے اب تک جنوبی امریکہ کے قریب پانیوں میں منشیات سمگلنگ کے الزام میں 30 سے زائد کشتیوں کو نشانہ بنایا جا چکا، جن میں 100 سے زیادہ افراد مارے گئے۔ ایران امریکہ کشیدگی، برطانیہ کے 4 لڑاکا طیارے قطر میں تعینات۔ برطانوی وزارت دفاع کے مطابق طیاروں کو دفاعی مقصد کے تحت بھیجا گیا۔ قطر میں 4 ٹائفون لڑاکا طیارے تعینات کیے گئے۔ گزشتہ روز صدر ٹرمپ نے بھی کہا تھا کہ ہماری بڑی فورس ایران کی جانب رواں دواں ہے۔ UAE کی میزبانی میں امریکہ، روس اور یوکرین کے ابوظہبی میں سہ افریقی مذاکرات۔ ابوظہبی میں متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد نے روس اور یوکرین کے وفود سے ملاقات کی۔ اس موقع پر امارات کے صدر شیخ محمد نے یوکرین کے بحران کے حل کی حمایت کا اعلان کیا اور عالمی تنازعات کے حل پر زور دیا۔ رپورٹ کے مطابق ابوظہبی میں تینوں ممالک کے نمائندوں نے یوکرین جنگ سے جڑے اہم سیاسی اور انسانی پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا۔ امریکہ میں درجہ حرارت جان لیوا حد تک گرنے کی پیش گوئی، برف باری سے بڑے پیمانے پر تباہی کا خدشہ۔ نیشنل ویدر سروس نے شہریوں کو ہائپوتھرمیا اور فراسٹ بائٹ کے خطرے سے خبردار کیا۔ ماہرین کے مطابق شدید برف باری، بارش اور یخ بستہ ہواؤں سے شہریوں کے شدید متاثر ہونے کا خدشہ۔ امریکی میڈیا کی جانب سے طوفان کو مونسٹر اسٹارم قرار دیا۔